15वां दिन, ताल्लुकात जादुई अंदाज में बहाल कीजिए। अगर आपके ताल्लुकात किसी के साथ ना रवा चले आ रहे हैं, किसी को आपसे शिकायत हैं, किसी मामले में कुछ गलत फहमियां हैं या तलखियां बढ़ी हुई हैं, तो आप अपने इन ताल्लुकात को तशक्कुर के जरिए बदल सकते हैं। तशक्कुर किसी भी मुश्किल ताल्लुक या रिश्ते को बेहतर बना सकता है, चाहे ये फर्द आपका शोहर हो या बीवी, भाई हो या बहन, बेटा हो या बेटी, कारोबारी शरीक हो या बॉस, बिजनेस क्लाइंट हो या कोलीग, सास हो या ससुर, दोस्त हो या पड़ोसी। जब हमें किसी रिश्तेदारी में मुश्किल का सामना करना पड़ता है या रिश्ते नातों में दरारें पड़ना शुरू हो जाती हैं, एक वजह यह होती है कि हम इस वक्त इस रिश्ते के बारे में रत्ती बराबर भी तशक्कुर का इस्तेमाल नहीं कर रहे होते। इसके बरखिलाफ हम इस रिश्तेदार के बारे में शिकायतों के अंबार लगा रहे होते हैं, जिसका मतलब है कि हम शुक्रगुजारी से कोसों दूर हैं। शिकायत या एतराज कभी रिश्तों नातों को बेहतर नहीं बना सकते और ना इससे जिंदगी कभी बेहतर होती है। दरअसल आप जितना ज्यादा एतराज करते हैं, आपके ताल्लुकात इतने ही ज्यादा खराब होते चले जाते हैं, आपकी जिंदगी भी इतनी ही बदतर होती जाती है। आपका पुराना रिश्ता है या नया ताल्लुक, अगर आप इसके बारे में अच्छा महसूस नहीं कर रहे तो तशक्कुर का इस्तेमाल आपके इस बुरे एहसास को खत्म कर देगा। आप अपने ताल्लुकदार या रिश्तेदार के बारे में गलत एहसासात को खत्म क्यों करना चाहते हैं? जलता हुआ अंगार इस नीयत से अपने हाथ में पकड़ना कि इसे आप दूसरे पर फेंक कर इसे नुकसान पहुंचाएंगे, सबसे पहले तुम्हारे हाथ को जलाता है। गवात्मा बुद्ध, बुद्ध मत का बानी। किसी दूसरे फर्द के बारे में आपके गलत एहसासात आपकी जिंदगी को राख कर देते हैं, जब तशक्कुर का रवैया इन गलत एहसासात को भस्म कर देता है। मिसाल के तौर पर आपका एक साबिका शरीक हयात, शोहर या बीवी है जो आपके बच्चों के वास्ते से आपसे राब्ते में है और आप दोनों के ताल्लुकात कशीदा हैं। अपने बच्चों के चेहरों की तरफ देखिए और ये इदराक कीजिए कि अगर आपका साबिका शरीक हयात ना रहा तो आपके बच्चे मर जाएंगे। आपके बच्चे आपके लिए सबसे कीमती असासा हैं। अपने बच्चों की तरफ देखिए और अपने बच्चों की जिंदगी के लिए हर दिन साबिका शरीक हयात का शुक्रिया अदा कीजिए। इस रिश्ते में हम आहंगी और बेहतरी लाने के लिए आप जो कुछ तशक्कुर के जरिए करेंगे, दर हकीकत अपने बच्चों में एक अच्छी चीज भी मुंतकिल कर रहे होंगे। अगर किसी रिश्ते के टूटने की वजह से आपका दिल टूटा है या आप गम में हैं, तो आप इस गम को गलत करने के लिए तशक्कुर की जादुई कुव्वत को इस्तेमाल कर सकते हैं। तशक्कुर जज्बाती दर्द को जादुई अंदाज में सेहत और खुशी में बदल देता है कि कोई दूसरी शय इतनी तेजी से यह तब्दीली नहीं लाती। ऑथर रोंडा बायरन की कहानी इसकी एक बेहतरीन मिसाल है। उन्हीं की जुबानी सुनिए। मेरी वालदा और मेरे वालिद पहली ही नजर में एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए। जिस लम्हे वो एक दूसरे से मिले, वो इस पर शुक्रगुजार हुए और फिर इन्होंने शादी के बाद जिस तरह की मिसाली जिंदगी गुजारी, मैंने ऐसी मिसाली अज़दवाजी जिंदगी कभी नहीं देखी। जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ तो मेरी वालदा इंतहाई गम में डूब गईं। कई माह की अजियत के बाद इन्होंने तशक्कुर की जादुई कुव्वत का इस्तेमाल किया और फिर गम और कर्ब की बजाय उन्होंने इन चीज़ों को देखना शुरू किया जो शुक्रगुजारी वाली थीं। इन्होंने अपने माजी से शुरू किया और इन तमाम वाक़यात को याद करने लगी कि जब कोई अशरे उन्होंने मेरे वालिद के साथ बहुत ही अच्छे गुजारे थे। फिर उन्होंने इससे बड़ा कदम उठाया और मुस्तकबिल के हवाले से ऐसी चीज़ों को देखना शुरू किया जिन पर शुक्रगुजार हुआ जा सकता है। एक एक करके उन्हें ऐसी बहुत सी चीज़ें मिलती चली गईं। उन्हें ऐसे बहुत से काम मिल गए जो वो पहले करना चाहती थी, लेकिन वालिद की जिंदगी में ये काम करने का वक्त ही ना मिलता था। इस जुर्रतमंदाना इकदाम से उन्हें नए नए मौके मिलना शुरू हुए और उनकी जिंदगी में एक नया जादू पैदा हुआ और खुशी और मुसर्रत एक बार फिर उनकी जिंदगी में वाह हुए। तशक्कुर की जादुई कुव्वत ने मेरी वालदा को नई जिंदगी दी। आज की जादुई मश्क में आप इस अंगारे को देखने जा रहे हैं जो आपकी जिंदगी को जला रहा है, और अब आप तशक्कुर के जरिए इस अंगारे को सोने में तब्दील कर देंगे। अपनी जिंदगी का एक ऐसा तल्ख और मुश्किल रिश्ता मुंतखब कीजिए जिसे आप इस्तवार करना चाहते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि वो फ़र्द इस वक्त आपकी ज़िंदगी में है या नहीं, और अब वो आपकी ज़िंदगी से निकल चुका है। बैठ जाइए और मज़कूरा मुंतखबा फ़र्द के बारे में 10 शुक्रामेज़ बातें लिखिए। माजी के इन अय्याम के बारे में सोचिए जब इससे आपके ताल्लुकात बेहतर थे। इस फर्द के बारे में अच्छी चीज़ें या खूबियाँ सोचिए, या इस रिश्ते से आपको जो कुछ हासिल हुआ इसके बारे में सोचिए। इसका एक आसान तरीका यह है कि रिश्ता या ताल्लुक ख़त्म होने से पहले जो मामलात जिस तरह चल रहे थे उनके बारे में सोचना शुरू कर दीजिए।
اگر تعلق کبھی بھی اچھا نہیں رہا تو پوری کوشش کر کے اس فرد کی کوئی نہ کوئی خوبی تو ضرور یاد کیجئے کہ جس کی وجہ سے آپ اور وہ ساتھ تھے۔ یہ جادوئی مشق اس لیے نہیں کہ کون درست تھا اور کون غلط، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کسی نے کیا کہا اور کیا نہیں کیا۔ آپ اس تعلق کو جادوئی انداز میں بحال کر سکتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی ضرورت نہیں کہ وہ بھی اسے بحال کرتا ہے یا نہیں۔ ہر رشتہ سونا ہے، خواہ یہ رشتہ یا تعلق مشکل ہی کیوں نہ ہو۔ اپنے ہر رشتے اور اپنی زندگی کے ہر شعبے میں پوشیدہ سونے کو تلاش کیجیے۔ یہ سونا اس شخص کی کوئی نہ کوئی خوبی ہو سکتی ہے۔ جب آپ اسے کھوجنا شروع کریں گے تو آپ کو یہ ملیں گی۔ انہیں لکھیے، اس فرد کو اس کے نام سے مخاطب کیجیے اور اپنے جملے کو تشکر کے ساتھ تحریر کیجیے۔ نام: میں کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں۔ چند مثالیں: عفان: میں آپ کی شکر گزار ہوں جو وقت ہم نے ایک ساتھ گزارا، اگرچہ ہمارا رشتہ تا دیر قائم نہ رہ سکا، لیکن میں نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور اسی وجہ سے میں بہت باشعور ہوں، اور اس ازدواجی تعلق کی بنا پر میں بہت سے رشتوں کو بہتر طور پر دیکھنے کے قابل ہوئی ہوں۔ 2. عفان: میں اس کے لیے شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہماری شادی شدہ زندگی کو ہر صورت بچانے کی کوشش کی، کیونکہ ہماری ازدواجی زندگی کے 10 سال اس کا ثبوت ہیں۔ 3. عفان: میں اپنے بچوں کے لیے آپ کے شکر گزار ہوں، میں ان بچوں کے ساتھ ہر روز جو خوشی پاتی ہوں وہ آپ کے بغیر ممکن نہیں تھی۔ 4. عفان: میں اس سخت محنت اور معاونت کے لیے شکر گزار ہوں جو آپ نے ہماری فیملی کے لیے دن رات انجام دی، جبکہ میں گھر پر ہی ہوتی تھی اور بچوں کی دیکھ بھال کرتی تھی۔ یہ بڑی ذمہ داری تھی کہ آپ ہم سب کے لیے تنہا کماتے تھے۔ آپ کا شکریہ۔ 5. عفان: میں اس کے لیے بھی شکر گزار ہوں کہ جو قیمتی لمحات ہم نے اپنے بچوں کے ساتھ گزارے، میں اپنے بچوں سے باتیں کرنے اور گھومنے پھرنے کے قابل ہوں، اور مجھے معلوم ہے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ 6. عفان: میں اس کٹھن وقت کے لیے آپ کی مدد کی شکر گزار ہوں کہ جب میں نقصان اور غم سے گزری تھی۔ 7. عفان: میں اس وقت کے لیے آپ کی شکر گزار ہوں جب میں بیمار تھی اور آپ نے میری اور میرے بچوں کی دیکھ بھال کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی۔ 8. عفان: میں ان حسین لمحوں کے لیے بھی شکر گزار ہوں جو ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ گزارے۔ 9. عفان: میں شکر گزار ہوں کہ آپ میرے بچوں کے باپ ہیں۔ 10. عفان: میں اس وقت اور معاونت کے لیے شکر گزار ہوں جو آپ ہمارے بچوں کو دینا چاہتے ہیں۔ میں جانتی ہوں کہ ہمارے بچے آپ کو بھی چاہتے ہیں جتنا وہ مجھے چاہتے ہیں۔ جب آپ ایک فرد کے بارے میں 10 چیزوں کی فہرست مکمل کر لیں گے تو آپ اس سے تعلق کے بارے میں کہیں زیادہ تشکر محسوس کریں گے۔ اس مشق کا اصل مقصد یہ ہے کہ اس فرد کے بارے میں آپ کے اندر خراب احساسات باقی نہ رہیں، کیونکہ آپ کے ان احساسات کی وجہ سے خود آپ کی زندگی مجروح ہو رہی ہے۔ ہر رشتہ مختلف ہے، اور اگر ضرورت ہو تو آپ اس جادوئی مشق کو کئی بار اس وقت تک کریں جب تک کہ اس فرد کے بارے میں آپ کے اندر کوئی خراب احساس باقی نہ رہے۔ اگر آپ تشکر کی جادوئی قوت کو اپنا موجودہ رشتہ استوار کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ تعلق حیران کن انداز میں آپ کی آنکھوں کے سامنے بدلنا شروع ہو جائے گا۔ تشکر کے ذریعے صرف ایک فرد بھی رشتوں میں جادوئی تبدیلی لا سکتا ہے، اور جو شخص تشکر کو اس مقصد کے لیے استعمال کرتا ہے خود وہ تا زندگی اس کے فوائد سے بہرہ مند ہوتا رہتا ہے۔ اگر آپ تشکر کا استعمال کسی ایسے رشتے یا تعلق کے بارے میں کرتے ہیں جو اب نہیں رہا یا ماضی کا حصہ ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ تشکر کے استعمال کے بعد آپ کے دوسرے موجودہ تعلقات جادوئی انداز میں استوار ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ مستقبل میں اگر کوئی رشتہ نبھانا مشکل تر ہو جائے تو فوری طور پر تشکر کی جادوئی مشق استعمال کرنا ضرور یاد رکھیے۔ یوں آپ ان مشکلات کو بڑے ہونے سے پہلے ہی قابو کرنے کے قابل ہو جائیں گے، اور اس مشکل کی بجائے آپ اپنے تعلق میں بہتری پیدا کر سکیں گے۔ جادوئی مشق نمبر 15: اپنے تعلقات جادوئی انداز میں بحال کیجیے۔ نمبر 1: اپنی نعمتیں شمار کیجیے۔ 10 نعمتوں کی فہرست بنائیے۔ لکھیے کہ آپ کیوں شکر گزار ہیں۔ اپنی فہرست کو دوبارہ پڑھیے اور کہیے: آپ کا شکریہ، آپ کا شکریہ، آپ کا شکریہ، اور فہرست کے ہر جز کے لیے اس تشکر کو محسوس کیجیے۔ 2: ایک مشکل، تلخ یا ٹوٹا ہوا رشتہ منتخب کیجیے کہ جسے آپ بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ 3: بیٹھ جائیے اور منتخبہ فرد کے بارے میں 10 چیزوں کی فہرست بنائیے جس کے لیے آپ شکر گزار ہیں۔ یہ باتیں یا خوبیاں اس انداز میں لکھیں: نام: میں فلانی چیز کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں۔ 4: آج رات سونے سے بالکل پہلے اپنے ہاتھ میں جادوئی پتھر تھام کر یہ جادوئی الفاظ کہیے: میں ان بہترین چیزوں کے لیے شکر گزار ہوں کہ جو آج میرے ساتھ ہوئیں۔